अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शौकत अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मज़ीद ऐसी वीडियोस बर वक्त मिलती रहे। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। औस कबाइल के लोग कौन थे, कहां से आए, इनमें कितने कबाइल शामिल थे, कनीक कबीला कौन सा था, इनका सल्जूक सल्तनत से क्या ताल्लुक था, सल्जूक सल्तनत कैसे कायम हुई और फिर कैसे टूट फूट का शिकार हुई। अगर आप इन सब सवालात के जवाबात जानना चाहते हैं तो ये सब मिलेगा आपको इस वीडियो में। दोस्तों, ये 8वीं सदी ईस्वी की बात है कि मौजूदा तुर्की के अड़ोस पड़ोस के इलाके में मुख्तलिफ कबाइल आबाद थे। ये बुनियादी तौर पर खाना बदोश लोग थे जो मौसम और ज़रूरत के साथ साथ एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होते रहते थे। वैसे तो ये तकरीबन 2 दर्जन के लगभग कबाइल थे जो बुनियादी तौर पर एक लड़ी से जुड़े हुए थे, लेकिन अपनी अपनी हिफाजत और ज़रूरियात ज़िंदगी ने इनको एक दूसरे से जुदा कर रखा था। इनके दरमियान एक तल्लुक था जो इनको एक दूसरे से जोड़े रखता था, वो था औस, क्योंकि ये सब औस कबाइल थे। इन्होंने अपने आप को मुनज़्ज़म करने के लिए इन मुख्तलिफ कबाइल पर मुश्तमिल सेंट्रल एशिया में एक गिरोह कायम किया, या यूँ कह लें कि एक रियासत कायम की। 9वीं सदी ईस्वी में इन औस कबाइल ने अरल सी के साथ साथ मुल्हिका इलाकों से होते हुए आहिस्ता आहिस्ता मगरब की जानब रुख किया। इन औस कबाइल में से एक कबीले का नाम कनीक भी था। किसको मालूम था कि ये कबीला आगे चलकर एक ऐसी सल्तनत को जन्म देगा जो 3 बरे आज़मों तक फैल जाएगी। लिहाजा इस कबीले ने सल्जूक सल्तनत को जन्म दिया, जिसकी हदें अनातोलिया मौजूदा तुर्की से हिंदूकश से मशरक़े वुस्ता और मशरक़े वुस्ता से पर्शियन गल्फ तक फैल गई। दोस्तों, वैसे तो अमूमी तौर पर ये कहा और सुना जाता है कि सल्जूकी सल्तनत की बुनियाद तुगरल ने रखी। ये बात ठीक है कि रस्मी तौर पर इस सल्तनत की बुनियाद का क्रेडिट तुगरल को ही जाता है, लेकिन इस सल्तनत की बुनियादें तुगरल की पैदाइश से कई कबल सल्जूक ने बजाते खुद रखी। सल्जूक बुनियादी तौर पर एक नामवर जंगजू था जिसने खजर आर्मी में भी अपनी खिदमात सर अंजाम दी और फिर ख्वारज़म की जानब हिजरत की। ये लोग पहले गैर मुस्लिम थे जिन्होंने 985 ईस्वी में इस्लाम कबूल किया और दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। तो कहानी कुछ यूं है कि सल्जूक के 4 या 5 बेटे थे, जिनमें से मैकाईल और अरसलान के नाम सरे फहरिस्त हैं। मैकाईल के 2 बेटे थे, तुगरल और चुगरी या चगरी। यूं 1037 ईस्वी में इन दोनों भाइयों तुगरल और चगरी ने मिलकर सल्जूकी सल्तनत की रस्मी तौर पर बुनियाद रखी। अरल सी के घास वाले इलाकों स्टेपीज में से पहले ये लोग खरासान की जानब बढ़े और फिर यहाँ से उन्होंने पर्शिया यानी कि मौजूदा ईरान की जानब रखते सफर बांधा। तुगरल को इस कबीला का सरदार बनाया गया, जिसने अपनी सरदारी के ज़ेरे साया इस कबीला को 1020 से लेकर 1040 तक मुख्तलिफ इलाकों में हिजरत करवाई, जिसके दौरान इन्होंने कई छोटी मोटी झड़पों में हिस्सा भी लिया और साथ कई कबाइल के साथ इल्हाक भी किए। 1038 में इनका गजनवियों से भी टाकरा हुआ, जहां पहले पहल तो सल्जूकियों को इनसे शिकस्त हुई, लेकिन फिर ये मर्व और निशापुर के इलाके हासिल करने में कामयाब ठहरे। यहाँ से सल्जूकियों के अरूज का दौर शुरू हुआ, जिसमें पहले गजनवी इलाके इनकी सल्तनत में शामिल हुए, फिर बाद में आस पास के इलाकों ने इनकी सल्तनत के सामने सर झुकाया। दोस्तों, जैसे जैसे इनकी मकबूलियत बढ़ती गई वैसे वैसे इनके जाहो जलाल और इलाकों में भी इजाफा होता गया, जिसकी बदौलत अब इन्होंने अपना रुख इस वक्त की एक अहम सल्तनत यानी कि बैजंतीन अम्पायर की जानब किया। लिहाजा 1048 में सल्जूकियों और बाज़ंतीनी
سرزمینیوں کا ایک بہت بڑا ٹاکرا یورپی ایبیرین پیننسولا یعنی کہ جزیرہ نما کے علاقے میں ہوا۔ ایک اندازے کے مطابق اس جنگ میں سلجوقی کمانڈر ابراہیم ڈھیروں مال غنیمت حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ ہزاروں فوجی بھی قید کر کے لایا۔ اس کے بعد انہوں نے ایک بار پھر مسلم ریاست کی جانب رخ کیا۔ اب کی بار ان کا مرکز نگاہ بغداد بنا، جہاں انہوں نے سلجوقی سلطنت کا سکہ منوایا۔ تغرل اور اس کا بھائی چغری دونوں 989 اور 990 میں یکے بعد دیگرے پیدا ہوئے۔ اسی طرح 1060 اور 1063 میں یکے بعد دیگرے اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ ان دونوں بھائیوں کی وفات کے بعد سلجوقی سلطنت کے بادشاہ کے روپ میں جو چوٹی کا سر نظر آتا ہے وہ ہے سلطان الپ ارسلان کا۔ الپ ارسلان تغرل کے بھائی چغری کا بیٹا تھا۔ اس نے اپنے باپ اور چچا کی وفات کے بعد سلجوقی سلطنت کو مزید 4 چاند لگا دیے۔ اس کے دور اقتدار میں سلجوقی سلطنت میں مزید علاقے شامل ہوئے، جن میں آرمینیا، جارجیا اور اناطولیہ وغیرہ سر فہرست تھے۔ اب یہ سلطنت مزید بڑھتی جا رہی تھی، جس کی دیکھ بھال کرنا بھی ایک چیلنج سے کم نہیں تھا۔ لہٰذا ان تمام پہلوؤں کو دیکھتے ہوئے سلطان نے اناطولیہ کے حاصل کیے گئے علاقے وہاں موجود ترک قبائل میں تقسیم کر دیے کہ وہ سلجوقی سلطنت کے زیر سایہ ان علاقوں میں اپنا نظام قائم کریں اور انہیں اپنے اپنے طریقہ سے چلائیں۔ سلطان الپ ارسلان کے بعد سلجوقی سلطنت کی باغ ڈور ملک شاہ کے ہاتھوں میں آئی۔ جیسے الپ ارسلان نے اپنے والدین کے بعد سلطنت کی سرحدیں بڑھائیں، بالکل اسی طرح ملک شاہ بھی اس مشن پر گامزن رہا۔ ملک شاہ کے دور حکومت میں سلجوقی سلطنت کی سرحدیں ایران، چین اور مغرب کی جانب بازنطینی سلطنت کے ساتھ جا ملی۔ اس دور میں جہاں فوجی طاقت کو مزید بڑھایا گیا، وہیں ساتھ ساتھ تعلیم اور ثقافت کی جانب بھی اہم پیش رفت ہوئی۔ بغداد میں نظامیہ یونیورسٹی قائم کی گئی۔ ملک شاہ کے دور میں سلجوق سلطنت اپنے نقطۂ عروج تک پہنچ گئی، یہاں تک کہ عباسی خلیفہ نے اسے مشرق اور مغرب کا سلطان قرار دیا۔ اس دور کو سلجوق سلطنت کا سنہرا دور مانا جاتا ہے۔ دوستو، نقطۂ عروج کسی بھی ملک، قوم یا سلطنت کا ترقی کی جانب آخری قدم ہوتا ہے، کیونکہ یہ بلندیوں کو چھونے کی آخری سیڑھی ہوتی ہے۔ اس کے بعد اس قوم، ملک یا سلطنت پر منحصر ہوتا ہے کہ یہ کب تک اپنے آپ کو یہاں مینٹین رکھ سکتی ہے۔ لہٰذا سلجوقی سلطنت میں ملک شاہ کے بعد احمد سنجر کا دور آتا ہے، جو شروع سے ہی اقتدار کے حصول کی جنگ سے نبرد آزما ہوتا ہے۔ اقتدار کے حصول کی مختلف لڑائیوں کا سامنا کرنے کے بعد آخر کار 1118 میں وہ سلجوق سلطنت کا اکلوتا حکمران بن جاتا ہے۔ اس کے بعد سلجوق سلطنت کے قدم ڈگمگانا شروع ہو جاتے ہیں، لہٰذا 1141 کی جنگ کتوان میں اس کو شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد سلجوق سلطنت میں آپسی پھوٹ پڑنا شروع ہو گئی۔ اس میں شامل مختلف قبائل اس سے علیحدہ ہونے لگے اور اس کے خلاف علم بغاوت بلند کرنے لگے۔ اپنے ہی ایک قبیلہ کے خلاف 1153 میں لڑی جانے والی جنگ میں احمد سنجر کو بھی گرفتار کر لیا گیا، جو کہ 1156 تک ان کی قید میں رہا۔ سلطان کی اس قید نے حالات مزید بگاڑ دیے، مزید آپسی تفرقہ بازیاں سر اٹھانے لگی۔ احمد سنجر اس قید سے نکلنے میں تو کامیاب ہو گیا، لیکن نہ وہ اپنا وقار قائم رکھ سکا اور نہ سلطنت کا۔ شاید یہی غم ان کی زندگی کے خاتمے کا سبب بنا اور وہ 1157 میں موجودہ ترکمانستان میں وفات پا گیا۔ اس کے ساتھ ہی ایک بار پھر یہ لوگ مختلف قبائل میں بٹ گئے اور دن بدن کمزور ہوتے گئے، یہاں تک کہ آخر کار یہ علاقہ
ख्वारज़मियों के हाथों में चला गया और सल्जूक सल्तनत अपने इख्तिताम को पहुंची। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो बराए मेहरबानी इस वीडियो को लाइक कर दें और अगर मुनासिब समझें तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगाह कर दें। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे दे इजाज़त और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह आपका हामी और नासर हो।